है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ की कॉल के ऊपर पाकिस्तान के साथ खड़ी है और पूरी दुनिया जो है पाकिस्तान की इत्तेहादी हुकूमत के साथ खड़ी है। और वो तवक्कुआत जो कि दुनिया से पाकिस्तान ने वाबस्ता की थी, ना सिर्फ वो तवक्कुआत पूरी हुई हैं बल्कि उससे बढ़ के दुनिया ने जो है वो पाकिस्तान की मदद की है। ये मदद जो है ये पाकिस्तान के ऊपर एतमाद का इजहार है। ये मदद जो है ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान और इत्तेहादी हुकूमत के ऊपर एतमाद का इजहार है। और ये उन लोगों के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान में पिछले 3 माह से एक बाकायदा मुहिम चलाए हुए हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, उनके मुंह के ऊपर जो है वो एक तमाचा है। पाकिस्तान अब इंशाअल्लाह ताला ये जो 11 अरब डॉलर की 11 अरब डॉलर, जबकि पाकिस्तान की तवक्को जो है वो 8 अरब डॉलर थी, लेकिन 11 अरब डॉलर जो है वो अब तक जो है वो हो चुके हैं और उसमें शायद आज मज़ीद जो है वो इजाफ़ा होगा। ये 11 अरब डॉलर की मदद जो है ये ग्रांट है, ये लोन नहीं है। ये पाकिस्तान की इकॉनमी को, पाकिस्तान की मईशत को इमरानी टोले ने जिस तरह से तबाह बर्बाद किया था, उस तबाही से निकालने का जो है वो बाइस बनेगी, उससे निकालेगी और इससे डॉलर भी सस्ता होगा, महंगाई भी जो है वो दूर होगी। और जब महंगाई दूर होगी तो लोगों की नाराज़गी भी जो है वो दूर होगी। और इस इमरानी टोले की जाली पॉपुलैरिटी का जो एक ड्रामा किया जा रहा है कि जी ये बड़े पॉपुलर हैं, ये ड्रामा भी इंशाअल्लाह ताला अगले 3 माह में जो है ये अपना जो है वो अंजाम को पहुंचेगा। और इसी साल इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन में न सिर्फ पंजाब बल्कि पाकिस्तान में PMLN और उसकी इत्तेहादी जमातें जो हैं वो इलेक्शन जीत के इसी सफ़र को जिसका आगाज़ कल हो चुका है उसे जो है वो आगे बढ़ाएंगी और पाकिस्तान को दोबारा उसी सतह पे लेके जाएंगी जहां पे वो 28 जुलाई 2017 को था या 31 मई 2018 को था, जब मियां नवाज़ शरीफ की लीडरशिप में जो है वो पाकिस्तान आगे बढ़ रहा था और पाकिस्तान जो है वो तरक्की कर रहा था। लेकिन इस इमरानी टोले ने जो है वो 3.5 पौने 4 साल में पाकिस्तान की मईशत का जो है वो बुरा हाल किया, जो अब इस अंजाम को हम पहुँचे हैं कि मईशत जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो ख़राबी की तरफ जा रही थी। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, पूरी कौम को मुबारक, और अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें कल जो है वो हैंड होल्डिंग हुई है और पूरी दुनिया जो है वो पाकिस्तान के जो है वो साथ खड़ी है। आज की सूरत हाल आप देख लें कि मिनॉरिटी गवर्नमेंट जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब इस वक्त मुसल्लत हुए हैं, अब हाल ये है कि आज इन्होंने मेरी एंट्री जो है वो बैन करने की कोशिश की, लेकिन जो सिक्योरिटी एहलकार थे उन्होंने जब मुझे देखा, पहचाना, तो उन्होंने इनके गैर कानूनी, गैर आइनी इक़दामात को मानने से इनकार किया। कल इन्होंने IG पंजाब को बुला के भी ये कहा कि आप उनको जो है वो आने से जो है वो रोकें। उन्होंने भी ये कहा कि ये गैर आइनी और गैर कानूनी हुक्म है, मैं इसको जो है इम्प्लीमेंट जो है वो नहीं कर सकता। मैं समझता हूँ कि ये इस किस्म के हथकंडों पे ये अब उस वक्त आए हैं जब इनको ये मालूम हो चुका है कि इनके पास नंबर नहीं है, और ये एतमाद का वोट जो है वो नहीं ले सकते। और उसके बाद इनको खौफ इस बात का है कि इनकी चोरियां, अब आप देखें कि कल की जो मीटिंग हुई है अपना जमा पार्क में, वहाँ पे 3000 अरब का जो है वो एलिगेशन लगा है मौजूदा वज़ीर आला पंजाब पे, उसके बरखुरदार पे और उसके फ्रंट मैन एजाज नियाजी के ऊपर। हमें भी खबर है, एजेंसीज़ ने जो है वो इस बारे में तमाम जो है वो प्रीलिमिनरी इंक्वायरीज़ और जो है वो जानकारी की है। तो हमें भी मालूम है
کہ انہوں نے اس طرح سے لوٹا ہے پچھلے 2-3 ماہ میں پنجاب کو کہ اس لوٹ مار کی کوئی مثال نہیں ملتی. اور اس لوٹ مار میں جو ہے یہ عمرانی ٹولہ بھی پوری طرح سے شامل تھا اور جوہری پرویز لائی اور اس کا برخوردار بھی جو ہے وہ شامل تھا. اور سارا پیسہ جو ہے، سارا پیسہ اب یہاں پہ کہتے ہیں کہ جی ڈالر مہنگا ہو گیا ہے. وہ بھئی ڈالر جو ہے وہ تو سارا تم نے خرید کے جو ہے وہ بیرون ملک منتقل کیا ہے. یہ ساری سمگلنگ، یہ ساری منی لانڈرنگ جو آپ نے پچھلے 2-2.5 ماہ میں کی ہے، یہ جب ساری چیزیں سامنے آئیں گی تو پھر یہ ایک بات جو ہے یہ آپ کے اوپر ثابت ہوگی کہ اس مہنگائی کے ذمہ دار آپ ہیں، اس ڈالر کے مہنگا ہونے کے ذمہ دار آپ ہیں، اس منی لانڈرنگ میں آپ ملوث ہیں. تو پھر جب ساری چیزیں سامنے آئیں گی تو پھر عوام کو جب آپ کا مکروہ چہرہ ہم کھول کے جو ہے وہ دکھائیں گے تو پھر آپ کی پاپولیرٹی کا نہ صرف جو ہے وہ بھانڈا پھوٹ جائے گا بلکہ لوگوں کے غم و غصے کا اور لوگوں کی جو ہے وہ ایک ایسی مار کا تم جو ہے وہ سبب بنو گے کہ جو اس سے پہلے جو ہے وہ کسی کا حشر جو ہے وہ نہیں ہوا ہوگا. سن لیں تو کل جو ہے یہ ہم نہیں الزام لگا رہے. ہم نے تو ابھی تک یہ ساری انکوائری جو ہیں یہ ساری جو ہیں وہ کاغذات میں موجود ہیں اور ہمارا یہ خیال تھا کہ یہ لوگ یہ واپس آئے مونس علائی صاحب اور آگے اپنی بات کا جواب دیں. ان کو کویشچن پٹ کیا جائے گا کہ یہ آپ کے اعمال ہیں، بتائیں اس میں آپ کا کیا موقف ہے، اور اس کے بعد آگے قانون اپنا راستہ لے گا. لیکن اب یہ خود ہی چور جو ہے یہ کل آپس میں دست و گریباں ہوئے ہیں. انہوں نے ان کو کہا ہے کہ جی آپ نے 3,000 ارب روپیہ جو ہے وہ لوٹ کے آپ لے گئے ہیں، اور انہوں نے ان کو کہا ہے کہ جناب آپ نے اس سے بھی جو ہے وہ زیادہ جو ہے وہ لوٹا ہے. تو یہ ہے ان کا صحیح معنوں میں مکروہ چہرہ جو عوام کے سامنے جو ہے وہ عیاں ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسمبلی کا جو ہاؤس ہے، یہ ہاؤس جو ہے یہ ایک پبلک ہاؤس ہے اور اس میں پارلیمنٹیرینز کو کسی صورت پہ میں نہیں روکا جا سکتا. میں حکومت کا حصہ ہونے کے ساتھ ساتھ میں ایک پارلیمنٹیرین ہوں، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اسپیکر صاحب نے اور چیف منسٹر صاحب نے جو یہ حکم دیا ہے یہ غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے. انہیں اسے فی الفور جو ہے وہ واپس لینا چاہیے. انہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جس آئین اور قانون کے تحت وہ اپنے عہدوں پہ برا جمع ہیں یا مسلط ہیں، اسی آئین اور قانون کے تحت میں بھی ایک پارلیمنٹیرین ہوں. میرے ساتھ جو دوسرے دوست کھڑے ہیں وہ بھی پارلیمنٹیرین ہیں. عطا تارڑ جو ہے وہ ایک وفاقی مشیر اور وزیر ہے. تو آپ اس قسم کے غیر قانونی ہتھ کنڈے جب کریں گے تو اس سے آپ کا انجام جو ہے اور زیادہ نزدیک ہوگا. ضرورت ہی نہیں تھی. دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ ہم نے تو کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ ہمارے پاس فگر جو ہے یا ہمارا نمبر 186 ہے. ہم نے ہمیشہ بالکل صحیح بات کی ہے. ہمارے پاس فگر جو ہے وہ 179 ہے اور ہماری کوشش ہے کہ وہ 180 ہو جائے. ان کے پاس جو کہ انہوں نے اعتماد کا ووٹ لینا ہے، ان کے پاس 186 نہیں ہے، جو کہ غلط طور پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس 186 ہے. اب باقی رہی بات کہ یہ اس صورتحال میں دیکھیں، اس صورتحال میں اگر نیو چیف منسٹر کا الیکشن ہوتا ہے تو وہ آئین میں درج ہے کہ وہ رن آف الیکشن کے تحت ممبر پریزنٹ ووٹنگ میں جو اکثریت ہوگی جس کی، وہ جو ہے وہ چیف منسٹر الیکٹ ہو سکتا ہے. یا پھر یہ ایسی صورتحال ہے کہ جس میں آئینی طور پہ ایک ایسا راستہ موجود ہے جو فیڈرل گورنمنٹ آپٹ کر سکتی ہے اور اسے کہتے ہیں گورنر راج. رانا صاحب یہ بتا دیجیے، عام روایات یہی ہے کہ سیاسی ورکر کو اسمبلی آنے سے نہیں روکا جاتا بلکہ ان کو عزت کے ساتھ لایا جاتا ہے. کیا چیز ہے جو آپ سے اور عطا تارڑ سے حکومت چھپانا چاہ رہی ہے کہ آپ کو باہر رکھ کے وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل جو ہے یہ ان کا یعنی بوکھلاہٹ ہے. اور حالانکہ ہم نے اپنی پارلیمانی پارٹی کے لوگوں سے ملنا ہے، کل بھی ہم ان سے ملے ہیں اور اسمبلی کی کارروائی بھی ٹھیک ہے، احتجاج کرنا ایک جمہوری حق ہے
हर मेंबर का, लेकिन इसके अलावा उन्होंने अपनी जो है वो लेजिस्लेशन की है, असम्बली की कार्रवाई जो है वो चलती रही है। तो ऐसी सूरत हाल में इस किस्म की बौखलाहट जो है, मैं समझता हूँ कि इनको इनके अंजाम के और ज़्यादा करीब करेगी। राणा साहब ये बताइएगा कि बुकलाहट यानी का सिलसिला जो है ये रोजाना की बुनियाद पर अगर रोका गया, फिर आपका लाहेमन क्या होगा? पार्टी किस तरह रोज आवेंगे? नहीं, देखें, इसमें जो है वो अगर ये रोकते हैं तो ये एक गैर आइनी और गैर कानूनी अमल होगा, और हम ये तवक्को करते हैं कि सिक्योरिटी के जो एहलकारान, जो ऑफिसर्स हैं, वो इनके इस गैर कानूनी हुक्म को नहीं मानेंगे। राणा साहब ये बता दीजिएगा, बज़ाहिर बुखलाहट थी जिसकी वजह से आप लोगों को रोका गया है, आज भी ये इत्मीनान का वोट लेने के लिए ना तैयार हैं और ना लेना चाहते हैं। कल बड़ी अहम पिटीशन है, आप लोगों की कानूनी तैयारी क्या है, किस तरह से अगर ये अदालत के पीछे रुकते हैं तो फिर अगला नहीं, सुन लें, अगर ये आज कोई दाव लगा के कोई हेरा फेरी नहीं करना चाहते तो आप मुझे बताएं कि कल इतनी लेजिस्लेशन करने के बाद आज अजलास रखने की ज़रूरत क्या थी? आज का अजलास इन्होंने रखा ही इसलिए है कि आज कोई ना कोई जो है ना वो हेरा फेरी, कोई दाव लगाने की कोशिश करें। हम भी पूरी तरह से जो है वो विजिलेंट हैं। कल तारीख है, देखें, हाई कोर्ट का फैसला, इसके अलावा कोई हो नहीं सकता कि ये एतमाद का वोट लें। इनको एतमाद का वोट हर कीमत पे जो है वो लेना पड़ेगा, जो कि नंबर इनके पास नहीं है। देखें, ECL में नाम जो है वो किसी अदारे की रिकमेंडेशन पे डाले जाते हैं। FIA और NAB का अदारा जो इस बारे में इंक्वायरी कर रहा है, उनके तरफ से रिक्वेस्ट आई तो वफाकी हुकूमत जो है वो इनका नाम ECL में डालेगी। कल भी मैं तो कल आया था, एक दिन बाद आया। तो आपका दाखिला बंद किया जा रहा है, तो आपको कैसा लग रहा है? इसी असेंबली के अंदर आप डले से आते थे और आज आप भी तो डले से आए हैं। नहीं, तो अब भी तो मैं असेंबली के अंदर मौजूद हूँ, और अगर ये इस किस्म का कोई गैर कानूनी अमल करते हैं तो मेरा ख्याल है कि ये खुद ही खसारे में रहेंगे, और इनके इस किस्म के इक़दामात जो हैं वो इनके लिए और ज़्यादा जो है वो इनके अंजाम के करीब करेंगे। जी, लास्ट क्वेश्चन। किसको जी? जी, मरियम नवाज़ के सीनियर नायब सदर और पार्टी का चीफ ऑर्गेनाइज़र बनने को पार्टी ने 100% नहीं 1000% जो है वो कबूल किया है। ये पार्टी का मुतालबा था। मैं ये ऑन रिकॉर्ड रखना चाहता हूँ कि मैं पिछले 1.5 साल से पार्टी से और पार्टी लीडरशिप से ये मुतालबा कर रहा था कि मियाँ साहब अपनी बीमारी, अपने इलाज की वजह से बैरून मुल्क हैं। मियाँ शहबाज शरीफ साहब इस वक्त मुल्क की इकॉनमी को और जो दूसरे हुकूमती मामलात हैं उसके लिए वो इतने ज़्यादा जो है वो मसरूफ़ हैं, और अल्लाह ताला ने कल उनको वो इज़्ज़त दी है जिसके वो सही तौर पे जो है वो हकदार थे। वो इंतहाई मुखलस और इंतहाई मेहनती इंसान है, और उसने जो है वो पिछले 7-8 माह जो है हर किस्म की जो है वो बात सुनने के बाद भी जो है वो अपनी मेहनत को और अपनी लगन से अपनी जो है वो कोशिश को जारी रखा, और अल्लाह ताला ने कल जो है उनको सुरखरू किया है। वो वहाँ पे मसरूफ़ थे। उससे पहले मियाँ शहबाज शरीफ साहब भी और हमज़ा साहब भी जो है वो जेल में थे, मुकदमात में थे। तो ये पार्टी की बड़ी दरीना ये ख्वाहिश थी, डिमांड थी कि मरियम नवाज़ साहबा को, जो कि पार्टी में बिल्कुल एक लीडरशिप का दर्जा रखती हैं, जब लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, कारकुन एक्सेप्ट कर रहे हैं, हमारा वोटर सपोर्टर एक्सेप्ट कर रहा है, तो इससे ज़्यादा जो है वो और क्या चीज़ होती है। तो ये पार्टी का जो है ये डिमांड थी कि इससे पार्टी को तक़वियत मिलेगी, और ये डिमांड जो है पार्टी लीडरशिप ने जो है वो देर आए दुरुस्त आयद वाली बात है। आप कह रहे हैं कि एक्सेप्ट करने वाली, ये देर आए दुरुस्त आयद है, और ये फैसला जो है ये पार्टी के लिए नेक शगुन
اور پارٹی کو جو ہے وہ تنظیمی لحاظ سے بھی اور پاپولیرٹی وائز بھی جو آگے لے کے جائے گا۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان جو ہے ان کے ہاتھ سے چیئرمین شپ جا سکتی ہے تحریک انصاف کی، آپ کو لگتا ہے مستقبل میں وہ چیئرمین نہیں رہیں گے تحریک انصاف؟ دیکھیں جی، اگر وہ نااہل ہو جاتے ہیں، اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ جو ان کے خلاف الیکشن کمیشن کی توہین کا کیس ہے، کوئی کہہ سکتا ہے کہ انہوں نے الیکشن کمیشن کی توہین نہیں کی؟ یعنی جتنی گالیاں، جتنی گھٹیا سے گھٹیا گفتگو انہوں نے الیکشن کمیشن سے متعلقہ کی ہے، کوئی کہہ سکتا ہے کہ انہوں نے الیکشن کمیشن کی توہین نہیں کی؟ تو جب انہوں نے توہین کی ہے تو اس توہین میں جو ہے وہ انہیں صرف ٹل رائزنگ آف کورٹ اگر سزا ہو جاتی ہے تو نااہل ہوں گے، اور نااہل ہوں گے تو پھر چیئرمین شپ سے بھی جاتے رہیں گے۔ جی لاسٹ جی جی ایک بہت بڑا راز ہے کہ رانا ثناء اللہ کی گرفتاری عمران خان کے کہنے پر ہوئی یا کسی اور کے کہنے پر؟ جی عمران خان کے کہنے پہ ہوئی۔ عمران خان نے خود اس کیس کو جو ہے وہ مینیج کیا، اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ اس وقت کے آئی جی اسلام آباد جو ہیں، آج وہ کہاں پہ ہیں یہ آپ کو معلوم ہوگا، ان کو شہزاد اکبر نے رابطہ کر کے کہا کہ یہ ایک تھیلا ہے، یہ ہم رکھوا دیں گے رانا ثناء اللہ کے لاج میں، وہ جب فیصل آباد ہوں گے اور جب وہ واپس آئیں تو آپ جا کے جو ہے وہاں سے اس کو ریکور کر لیں اور مقدمہ درج کر دیں۔ انہوں نے اس بات سے انکار کیا۔ اس کے بعد جو ہے وہ پھر اے این ایف کو وزیر اعظم نے مینیج کیا، اور مینیج کرنے کے بعد جو ہے وہ یہ سارا کام میری گرفتاری والا یا اس جھوٹے مقدمے والا جو ہے وہ